बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस्लामाबाद से इस्लाम की बात करने के लिए सैयद जहांगीर शाह सईदी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं हमेशा हम आपसे शक्करपुड़िया से मुखातिब होते हैं। उसी सिलसिले की आज का ये जो हमारा प्रोग्राम है कड़ी है, माशाअल्लाह हमारे सैयद तनवीर शाह साहब, जिनको अल्लाह ताला ने बहुत ही खूबसूरत आवाज़ से नवाजा है। खूबसूरत आवाज़ में नात पढ़ते हैं माशाअल्लाह, और मनकबत पढ़ते हैं, सूफिया कराम के कलाम पढ़ते हैं। आज इनके वालिद गिरामी की बरसी है। इनने अपने वालिद गिरामी की बरसी का प्रोग्राम जो है घर में भी किया है, लेकिन मैंने जिस तरह पहले कई बार अर्ज़ किया है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे शक्करपुड़िया के जो दोस्त हैं, कई दोस्त ऐसे हैं उनके बच्चों को जब बच्चा पैदा होता है अकीके भी अब यहाँ होने लगे हैं माशाअल्लाह। किसी को नौकरी मिलती है, कोई रिटायरमेंट किसी को मिलती है, किसी को क्या मिलता है, खुशियाँ गमियाँ बहुत कुछ। हमने यहाँ उसको हम तमाम मामलात को इधर लेकर आ गए शक्करपुड़िया में। तो हमारा ओढ़ना बिछोना अब शक्करपुड़िया है, और अल्लाह करे हमारे प्यार मोहब्बत का सिलसिला कायम दायम रहे। तो आज शाह साहब किबला के वालिद गिरामी की बरसी है। नाज़रीन, एक बात मैं वाज़ेह कर देना चाहता हूँ कि जब हम नमाज पढ़ते हैं, नमाज में हम एक दुआ मांगते हैं, रब्बना ग़फ़िरली वाले वालिदैया। हर नमाज में आप फ़र्ज़ पढ़ें, सुन्नत पढ़ें, वाजिब पढ़ें, नफल पढ़ें कि या अल्लाह हमारे वालिदैन को बख्श दे, वालिल मुमिनीन, और तमाम मुमिनीन को। यह हम दुआ मांगते हैं। तो इससे तो पता चला कि ये दुआ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ मशहूर है। और आप जानते हैं इसका पता चला कि वालिदैन जो दुनिया से पर्दा कर जाए उनकी मग़फ़िरत की दुआ हो रही है, जिनके हयात है उनके लिए भी हो रही है। तो पता चला ये दुआ है, ये फ़ायदा देती है जाने वालों को। हज़रत साद रज़ियल्लाहु अन्हु आका अलैहिस्सलाम की बारगाह अक़दस में हाजिर होते हैं, अर्ज़ करते हैं या रसूलल्लाह मेरी वालदा का विसाल हो गया है, मैं क्या करूँ। और मेरे आका हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको पता है कि हालात को पेश नज़र रखते हुए मेरे आका जवाब अता फरमाते थे। माशरे में जिस चीज़ की ज़रूरत होती थी मेरे आका उस चीज़ का हुक्म देते थे। अब देखिए कई मौके पर हजूर से पूछा गया या रसूलल्लाह कौन सी चीज़ अफजल है, मेरे आका ने फरमाया सलाम को आम करो। कई मौके पर पूछा गया या रसूलल्लाह कौन सा अमल अफजल है, मेरे आका ने फरमाया लोगों को खाना खिलाओ। कई मौके पर मेरे आका ने मुख्तलिफ तरह के जवाब अता फरमाए जिस चीज़ की ज़रूरत होती थी। हज़रत साद हाजिर हुए, मेरे आका ने फरमाया पानी। अच्छा, हज़रत साद ने क्या क्या कुआं खुदवाया और उस कुएँ का नाम क्या रखा, हदीस में आता है ये उम्मे साद के लिए। अब जो है अरबी में माँ को कहते हैं, यानी ये कुआं उम्मे साद, हज़रत साद की माँ के लिए। जो इस कुएं से पानी पिएगा, वज़ू करेगा, गुस्ल करेगा, जानवर इंसान अपनी प्यास बुझाएंगे, उसका सवाब हज़रत साद की माँ को मिलता रहेगा। तो पता चला कि ये जो ईसाल सवाब है, ये जो अपने प्यारों को तोहफा भेजना है, या आप कुरान की तिलावत की सूरत में भी भेज सकते हैं, आप इस्तग़फ़ार की सूरत में भेज सकते हैं, आप आयत करीमा पढ़ कर भी भेज सकते हैं। आप अगर वाटर कूलर कहीं लगवा देते हैं, लोग अपनी प्यास बुझाएं, उस सूरत में भी सवाब पहुंचता है। कहीं गली बनवा देते हैं, किसी को किताबें लेकर आप दे देते हैं, और किसी को खाना ज़रूरतमंद को खिला देते हैं। ये बहुत सारे ईसाल सवाब के तरीके हैं। और अगर बंदा ईसाल सवाब को सिर्फ खाने देख तक महदूद कर दे, मैं ये समझता हूँ ये नाइंसाफ़ी है। दौर हाजिर के जो भी तकाज़े हों उसके मुताबिक ईसाल सवाब को किया जाए, माशरे में देखा जाए कि किस चीज़ की ज़्यादा ज़रूरत है। तो ये ईसाल सवाब जो है ये अल्हम्दुलिल्लाह ये प्यारों को पहुँचता है। क्यों? आपको पता है हदीस में आता है कि जब हम अपने प्यारों की तदफीन करके वापस आते हैं, हमारे जो प्यारे होते हैं हमारे जूतों की आहट भी सुनते हैं। वैसे भी आप सुना है कि जब हम कब्रिस्तान में जाते हैं, हर कब्रिस्तान में एक बोर्ड लगा होता है अस्सलामु अलैकुम या अहलल कबूर। अगर कब्रों वाले सुनते नहीं है तो हम उनको सलाम करते क्यों हैं? आप ये देखें कि हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु तशरीफ़ ले गए जंग ओहद में, जो काफर मारे गए ग़ज़वा बदर में। तो उस मौके पर आका अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले गए उनके पास, तो कुएं में उनको डाला गया। मेरे आका ने फरमाया हाँ काफिरों तुम्हारे साथ क्या हो रहा है। फारूक आज़म ने अर्ज़ किया हज़ूर के बारगाह में या रसूलल्लाह क्या ये सुनते हैं काफिर। मेरे आका ने फरमाया आपसे ज़्यादा सुनते हैं। अब वो काफिर जो हज़ूर के मुकाबले में आए, मारे गए हैं, कुएं में उनको डाला गया है, वो सुनते हैं। तो वो लोग जो मुसलमान हैं, जो नबी पाक के उम्मती हैं, जो अल्लाह और उसके रसूल को मानने वाले हैं, जो कुरान को मानने वाले हैं, जो दीन को मानने वाले हैं, पूरी ज़िंदगी अल्लाह और उसके रसूल के अहकाम के मुताबिक गुजारी है, फिर सैयद आले रसूल और नबी की आल हो, उनके लिए हम दुआ करें और उनके लिए हम इस्तग़फ़ार करें। यहाँ पर शाह साहब किबला शक्करपुड़िया में खाना खिलाएं तो उनको कैसे नहीं पहुँचेगा, यकीनन उनको ये फ़ायदा पहुँचेगा। और हदीस में ये भी आता है कि जब दुनिया से जाता है कि बाकी अमाल मुंतक़े हो जाते हैं, सिर्फ 3 चीज़ें बाकी रहती हैं। कौन सी? एक इल्म नाफ़े, जब आपने किसी को इल्म सिखाया, वो आगे शागिर्द बना रहा है, उसका बंदा कब्र में उसका फ़ायदा पहुँचता है। दूसरा नंबर में सदका जारिया, कि वाटर कूलर लगवा दिया, कोई ऐसा काम को मस्जिद बनवा दी, मदरसा बनवा दी, सदका जारिया।
تیسرے نمبر پر جو حدیث میں آتا ہے نیک صالح اولاد، جو اپنے والدین سے وفا کرے، ان کو یاد رکھے، یہ بھی صدقہ جاریہ۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ سید تنویر حسین شاہ صاحب جو ہیں اپنے والد گرامی کے صدقہ جاریہ ہیں کہ وہ جنگل میں بھی منگل میں بھی ہر حال میں اپنے والد گرامی کو یاد رکھتے ہیں۔ ان کے والد گرامی خوش نصیب ہیں، اور ہم امید کرتے ہیں کہ شاہ صاحب قبلہ کی اولاد بھی اس طرح نیک بنے گی۔ شاہ صاحب دنیا سے سب نے جانا ہے، شاہ صاحب کے جانے کے بعد اپنی اولاد، شاہ صاحب کی اولاد ان کو اس طرح یاد رکھے گی اور اللہ سب کی اولاد کو نیک صالح بنا دے۔ یہ میرا انٹرو۔ اب میں حافظ دانش کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ تلاوت کریں گے سورہ کوثر کی، اس کے بعد شاہ جی ماشاءاللہ کلام پیش کریں گے میاں صاحب کا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان اللہ سبحان اللہ، انا اعطیناک الکوثر سبحان اللہ، فصل لربک وانہر، ان شانئک هو الابتر، صدق اللہ العلیم۔ ماشاءاللہ، جزاک اللہ۔ سید تنویر شاہ صاحب، میاں صاحب کا کلام۔ باپ مرے سر ننگا ہوندا، اللہ اکبر، تے پائی مارن کنڈ خالی، ماوا باج محمد بخشا، تے کون کرے رکھوالی، ماوا باج محمد بخشا، تے کون کرے رکھوالی، سبحان اللہ، پائی پائیاں دے دردی ہوندے، تے پائی پائیاں دیاں باواں، باپ سرے دے تاج محمد، ماواں ٹھنڈیاں، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، باپ سرے دے تاج محمد، تے ماواں ٹھنڈیاں چھاواں، سبحان اللہ، تے ٹر گئے ٹر گئے دلدار دلاں دے، سبحان اللہ، تے نالی لے گئے ہاسے، او جی نہیں لگدا محمد بخشا، تے اسی جائیے کیڑے پاسے، تے کالی کوئلے صبح سویرے، نہ بول غماں دی بولی، نہ بس تیرے نہ بس میرے، جو لکھے آئے پیڑا چولی، سبحان اللہ، الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین۔ آمین، مولا کریم جو بھی محفل پاک ہوئی، اس کا مختصر محفل پاک ہوئی، اس کا ثواب لنگر شریف کا ثواب آقا علیہ السلام کی بارگاہ اقدس میں ہدیتاً تحفۃً عقیدتاً محبتاً ادباً احتراماً پیش کرتے قبول فرما۔ آمین، میرے آقا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے تمام انبیاء کرام، صحابہ کرام، اہل بیت، ازواج مطہرات، پنجتن پاک، اولیاء کرام، بزرگان دین کی بارگاہ پیش کرتے قبول فرما۔ آمین، بالخصوص سید تنویر شاہ صاحب کے والد گرامی کو پورو کے سالت صاحب کرتے قبول فرما۔ آمین، مولا کریم آقا علیہ السلام کی پوری امت کو پیش کرتے قبول فرما۔ آمین، شاہ صاحب قبلہ کے والد گرامی کے درجات بلند فرما، آمین، ان کو آقا علیہ السلام کی شفاعت نصیب فرما، آمین، صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما، آمین، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ آمین، شاہ صاحب کی بہو
جن کا تک چند مہینے قبل وصال ہوا، ان کی روح کی اشارہ ثابت قبول فرما، آمین۔ اور ان کے درجات بلند فرما، آمین۔ ان کو آقا علیہ السلام کی شفاعت سے فرما، آمین۔ شاہ صاحب کے بلا کو ہمیشہ کے غموں سے محفوظ رکھ، آمین۔ ہمیشہ کے غموں سے بچا، مولا ان کو ہمیشہ سکون اور خوشحال زندگی عطا فرما، آمین۔ خصوصی ان پر کرم فرما، تمام احباب پر کرم فرما، شاہ صاحب کے بلا اور سب ساتھیوں کے کاروبار میں، رزق میں، عزت میں، مال میں، جان میں، خاندان میں، ایمان میں، دین میں، نیک اعمال میں برکت عطا فرما، آمین۔ مولا ہم سب کو آپس میں محبت، پیار، اتفاق، اتحاد عطا فرما، آمین۔ مولا ہم سب کو دشمنوں کے شر سے بچا، آمین۔ ظالموں کے ظلم سے بچا، آمین۔ حاسدین کے حسد سے بچا، آمین۔ منافقین کے شر سے بچا، آمین۔ شیاطین کے شر سے بچا، آمین۔ شریروں کے شر سے بچا، آمین۔ بے ادبوں کے شر سے بچا، آمین۔ مولا ہمارے ملک کی خیر فرما، ہمارے ملک کے اداروں کی خیر فرما، آمین۔ فلسطین اور کشمیر کے ملک مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما، آمین۔ اور مولا کریم ہم سب کو تمام فلسطین کے مسلمانوں کی مدد کرنے کا ہم سب کو توفیق عطا فرما، آمین۔ اور تمام اسلامی حکمرانوں کو غیرت عطا فرما، آمین۔ مولا کریم اس مبارک پروگرام کے صدقے جہاں بھی کہ بیمار ہیں، ہسپتالوں میں، گھروں میں، سب کو صحت کاملہ عطا فرما، آمین۔ قرض داروں کو قرضے سے نجات عطا فرما، آمین۔ بے اولادوں کو اولاد نرینہ عطا فرما، آمین۔ پریشان حال لوگوں کو سکون کے دولت سے مالا مال فرما، آمین۔ مولا بہت سارے والدین اولاد کے رشتوں کے لیے پریشان ہیں، مولا سب کے اولاد کا نصیب چمکا دے، آمین۔ نیک سال رشتے عطا فرما، آمین۔ بہت سارے والدین اولاد کے روزگار کے لیے پریشان ہیں، مولا سب کی اولاد کا نصیب چمکا دے، آمین۔ اچھا روزگار عطا فرما، مولا کسی کو اولاد کا دکھ نہ دکھا، سب کو اولاد کا سکھ دکھا، آمین۔ اولاد کی خوشیاں دکھا، ہم سب پر اپنا کرم فرما، فضل فرما، مولا دنیا میں رہے تو ہماری پہچان غلام مصطفیٰ رہے، آمین۔ قبر میں ہم جائیں تو ہماری پہچان غلام مصطفیٰ ہو، محشر کے دن ہم اٹھیں تو ہماری پہچان غلام مصطفیٰ ہو، آمین۔ مولا ہم سے وہ کام لے جن سے تو راضی اور تیرا محبوب راضی ہے، آمین۔ ہمیں ان کاموں سے بچا مولا جو تیرے اور تیرے محبوب کے منشے کے خلاف ہوں، مولا کریم جو مانگا وہ بھی عطا فرما، آمین۔ جو نہیں مانگا گنبد خضرا کے صدقے، غلاف کعبہ کے صدقے، چہرہ مصطفیٰ کے صدقے، زلف مصطفیٰ کے صدقے، تمام صحابہ کرام، اہل بیت، ازواج محترمات، اولیاء کرام کے صدقے، حسنین کے نانا کے صدقے، زہرا کے بابا کے صدقے، بن مانگے عطا فرما، آمین۔ بن مانگے عطا فرما، آمین۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم۔ آمین۔